वेलकम टू आवर चैनल द स्टोरीज वर्ल्ड। इस चैनल पे आपको मज़े मज़े की कहानियाँ सुनने को मिलेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर आने वाली स्टोरी आप तक पहुंचती रहे। शुक्रिया। दरियाई नील खुश्क हो चुका था। वो दरियाई नील जिसका पानी ठाठे मारता था और मिस्र के खेतों को सैराब करता था। वो दरिया खुश्क हो चुका था। मिस्र के लोग ये देखकर परेशान हो गए। ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। हर साल दरियाई नील खुश्क हो जाता था। मिस्र के लोगों का कहना था, दरियाई नील हर साल इंसानी कुर्बानी मांगता है। जब वो ये कुर्बानी दे देते तो दरियाई नील फिर से ठाठे मारने लगता। लोग खुश हो जाते, उनकी खेतियां फिर से लहलहाने लगती। अब एक बार फिर दरियाई नील खुश्क हो चुका था। लोगों के चेहरे परेशानी से मुरझा गए थे। दरिया इस बार फिर उनसे एक इंसान की कुर्बानी मांग रहा था और वो सब मजबूर थे। ये इन दिनों की बात है जब हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मिस्र फतह किया था। मिस्र में फ़ौजें मौजूद थीं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मिस्र में हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गवर्नर मुकर्रर किया था और उसके चंद दिन बाद ही दरियाई नील खुश्क हो गया था। लोगों की परेशानी देखने काबिल थी। लोग दरियाई नील में इंसानी कुर्बानी की तैयारियां करने लगे। अब लोग खुश थे कि दरिया इंसान की कुर्बानी के बाद फिर से बहना शुरू कर देगा और खुशहाली ही खुशहाली होगी। आखिर वो दिन भी आ गया जिस दिन एक इंसान दरियाई नील की भेंट चढ़ जाना था। लोग सुबह ही सुबह यूं तैयार होकर बाहर निकल आए जैसे ईद का समा हो। हर शख्स के चेहरे से खुशी झलक रही थी। हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हा दरियाई नील के खुश्क होने की वजह से सख्त परेशान थे। जब उन्होंने ये सुना कि लोग दरियाई नील के भेंट चढ़ाने के लिए एक इंसान को कुर्बान करने लगे हैं तो वो तड़प उठे कि ये तो सरासर जुल्म है। दरिया के लिए एक इंसान को कत्ल देना कहाँ की अक्लमंदी है। हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने चंद आदमियों के साथ दरियाई नील की तरफ चल पड़े। वो उस कुर्बानी को हर हाल में रुकवाना चाहते थे। जब वो दरियाई नील के पास पहुंचे तो उन्होंने वहां अजीब समा देखा। लोग सर पर कपड़े पहने वहां मौजूद थे। हर शख्स के चेहरे पर खुशी थी। जब उन लोगों ने गवर्नर को देखा तो हैरान रह गए और सोचने लगे शायद गवर्नर भी इस कुर्बानी को देखने के लिए आए हैं। हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हा ने देखा कि लोग एक 15 साल लड़की को लेकर वहां आए हैं। उस लड़की ने ज़र्क पर लिबास पहना हुआ था और वो जेवरात से लदी फंदी थी। लड़की खौफ से कांप रही थी। उसका चेहरा हल्दी की तरह जर्द हो रहा था। लड़की लड़खड़ाते कदमों से आगे बढ़ रही थी। वो लरसती, कांपती हुई लोगों के हमराह दरिया के किनारे पर पहुंचकर रुक गई। उसने मुड़कर अपने बूढ़े बाप की तरफ देखा। बाप की आंखों में आंसू थे। वो मजबूर था। लोग उसकी बेटी को घसीट कर मौत के मुंह में धकेल रहे थे। वो कुछ नहीं कर सकता था। अपनी बूढ़ी आंखों से बेटी को मौत के मुंह में जाते हुए देख रहा था। लड़की की माँ तो गम से निढाल हुई जा रही थी। लड़की हाथ छुड़ा कर अपने बाप की तरफ दौड़ी। लोग उसके पीछे भाग खड़े हुए और लड़की को पकड़ा और फिर से दरिया के किनारे पर ले आए। लड़की रो कर लोगों से इल्तिजा करने लगी, मुझे छोड़ दो, मैं मरना नहीं चाहती। लोगों ने उसे मजबूती से पकड़ लिया। अब हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हा के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था। वो जल्दी से आगे बढ़े और लड़की को उन लोगों की कैद से छुड़ाते हुए बोले, ये सब क्या है? तुम इस लड़की को क्यों हलाक करना चाहते हो? लोग गवर्नर की बात सुनकर परेशान हो गए। लड़की भागकर अपने वालिद के पास चली गई। लड़की की माँ ने आगे बढ़कर उसे अपने साथ लिपटा लिया। लड़की सिसकियां ले लेकर रो रही थी और माँ उसे चुप कराने की कोशिश करते हुए खुद भी रो रही थी। लोगों ने कहा, ए अमीर, दरियाए नील खुश्क हो चुका है। वो हर साल एक इंसान की कुर्बानी मांगता है। ये सुनकर हज़रत उमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह अन्हा ने नागवारी से लोगों की तरफ देखा, फिर पूछा, क्या हर साल ये दरिया इस तरह खुश्क हो जाता है? लोगों ने जवाब दिया, हाँ,
ہر سال دریائے نیل اس طرح خشک ہو جاتا ہے، جب یہ خشک ہوتا ہے تو ہم ایک انسانی جان کی قربانی دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی دریا کا پانی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے دریا میں طغیانی آ جاتی ہے۔ حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے کہا، یہ تو ظلم ہے۔ لوگوں نے کہا، اے امیر، ہم ہر سال چاند کی 11 تاریخ کو ایک نوجوان لڑکی کا انتخاب کر کے اس کے والدین کو رضامندی سے اس لڑکی کو زیورات اور خوبصورت لباس پہنا کر دریائے نیل کی بھینٹ چڑھا دیتے ہیں، پھر دریا کا پانی بڑھنے لگتا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے کہا، اسلام ان باتوں کو پسند نہیں کرتا۔ تم ہر سال ایک انسان کو قتل کر کے دریا کی بھینٹ چڑھا دیتے ہو، یہ تو سراسر ظلم ہے۔ اسلام ان فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے، آئندہ تم ایسا نہیں کرو گے۔ یہ سن کر لوگ بولے، پھر تو دریا خشک رہے گا، ہماری کھیتیاں برباد ہو جائیں گی، ہم بھوک سے مر جائیں گے، ہمارے جانور ہلاک ہو جائیں گے۔ حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے کہا، تم پریشان نہ ہو، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے انہیں یہ رسم ادا کرنے کی اجازت نہ دی۔ اب لوگ بہت پریشان ہوئے کہ اگر ایسا نہ کیا گیا تو ہر طرف خشک سالی ہو جائے گی اور ہم سب بھوک سے مر جائیں گے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کریں۔ ان میں اتنی جرأت نہ تھی کہ وہ گورنر کے حکم کی عدولی کر سکیں۔ وہ سب خاموشی سے سر جھکائے کھڑے ہو گئے۔ حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے لڑکی کو اس کے ماں باپ کے ساتھ گھر بھجوا دیا اور لوگ بھی آہستہ آہستہ وہاں سے جانے لگے۔ چند دنوں تک دریائے نیل بالکل خشک ہو گیا، اس میں ایک بوند بھی پانی نہ آیا اور لوگ بوکھلا گئے۔ ان کی کھیتی باڑی دریائے نیل کے پانی سے قائم تھی، زمینیں بنجر ہو گئی، لوگ فاقوں سے مرنے لگے، جانور چارہ نہ ہونے کی وجہ سے تڑپ تڑپ کر جانیں دے رہے تھے۔ یہ دیکھ کر لوگوں نے مصر سے نکل کر دوسرے علاقوں کا رخ کیا، ہر طرف ویرانی ہی ویرانی تھی۔ حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا تو وہ بہت پریشان ہو گئے۔ آخر انہوں نے امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو ایک خط لکھا اور اس میں ساری صورتحال واضح کر دی۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب یہ خط پڑھا تو آپ نے حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ کو جواب میں لکھا، تم نے مصریوں کو بہت اچھا جواب دیا۔ اسلام ایسی باتوں کی اجازت نہیں دیتا، وہ ایسی فضول باتوں کو مٹانے کے لیے آیا ہے۔ میں اس خط کے ساتھ ایک رقیہ بھیج رہا ہوں، تم یہ رقیہ دریائے نیل میں ڈال دینا۔ جب حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ کے پاس امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا خط پہنچا تو انہوں نے خط کے بعد وہ رقیہ بھی پڑھا جو دریائے نیل میں ڈالنے کے لیے تھا۔ اس میں لکھا تھا، یہ خط اللہ کے بندے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے۔ اے دریا، اگر تو اللہ کے حکم سے بہتا تھا تو ہم بھی اللہ ہی سے تیرا جاری ہونا مانگتے ہیں، اور تو اللہ کے حکم سے جاری ہو جا، اور اگر تو خود اپنی مرضی سے بہتا ہے اور اپنی ہی مرضی سے رک جاتا ہے تو پھر تیری کوئی پرواہ اور ضرورت نہیں ہے۔ حضرت عمر بن علاف رضی اللہ عنہ نے یہ رقیہ دریائے نیل میں ڈال دیا اور واپس چلے آئے۔ جب صبح مصر کے لوگ بیدار ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اللہ نے دریائے نیل کو اس طرح جاری کر دیا ہے، بلکہ اب تو دریا میں پانی بہت چڑھ گیا تھا اور دریا میں طغیانی آئی ہوئی تھی۔ لوگ یہ دیکھ کر خوشی سے چلا اٹھے، دریا جاری ہو گیا۔ اس دن سے اب تک دریائے نیل اس طرح جاری و ساری ہے، ایک لمحے کے لیے بھی اس کا پانی خشک نہیں ہوا۔ زینت کے خزانے کو الماس کہتے ہیں، لگے تڑپ پانی کی تو اسے پیاس کہتے ہیں۔ یوں تو سب کی پیاس بجھاتا ہے دریا، جو دریا کی پیاس بجھائے اسے عمر بن خطاب کہتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ تھینک یو۔